अस्सलाम वालेकुम। मेरा ताल्लुक एक मिडिल घराने से था। मेरी शादी भी एक मिडिल क्लास घराने में हुई थी। मेरी बीवी खुद पढ़ी लिखी और समझदार खातून थी। हमारी शादी को 5 साल हो चुके थे, लेकिन हमारी कोई औलाद नहीं थी। लेकिन मुझे कभी इस चीज की कमी महसूस नहीं हुई, क्योंकि मैं अपनी जिंदगी में बहुत मसरूफ हो गया था। मैंने 3 साल पहले एक छोटा सा कारोबार शुरू किया था, जो कि अब इतना फैल चुका था कि मैं करोड़पति बन चुका था। मेरा शुमार अपर क्लास घरानों में होने लगा था, और ये सब भी मेरी बीवी की वजह से मुमकिन हुआ था, क्योंकि मेरी बीवी एक सलीकामंद खातून थी और उसी ने थोड़े थोड़े पैसे जमा करके इतनी सेविंग कर ली थी जिससे मैं कारोबार की बुनियाद रख सकता। और हर मुश्किल वक्त में उसने हमेशा मेरा साथ दिया, और उसके साथ की ही वजह से ये मुमकिन हो सका था कि मैं अपने कारोबार को इस मुकाम तक ले आया था कि आज मेरी कंपनी का एक नाम था। लोग मेरे साथ काम करना, मेरे साथ ताल्लुक बनाना अपने लिए फख्र समझते थे, और अब शायद रुपए पैसे के साथ साथ मेरे अंदर कुछ अकड़ भी आने लगी थी। लेकिन इस सब में अगर नहीं बदली तो मेरी बीवी नहीं बदली। वो आज भी वैसे ही मिडिल क्लास औरतों की तरह रहती थी और मेरे साथ किसी पार्टी में नहीं जाती थी। उसे ये सब पसंद नहीं था। वो बहुत दीनदार किस्म की औरत थी और अपने नमाज रोजे को टाइम देती थी। लेकिन मैं कारोबारी मसरूफियात की वजह से इतना मसरूफ हो गया था कि अब मैं घर को टाइम नहीं दे सकता था। अब तो कभी कभार मैं घर में सिर्फ सोने के लिए आता, और कभी तो वो भी नहीं आ सकता था। और सच तो ये है कि मैं अब घर आना ही नहीं चाहता था, क्योंकि मैं जब घर आता तो मेरी बीवी मेरे लिए सिर्फ ताने और शिकवे तैयार करके रखती। घर में दाखिल होते ही उसकी शिकायत की पटारी खुल जाती। मैं जो कारोबार से थका हारा घर में ज़हनी सुकून के लिए आता था, वो सब बर्बाद होके रह जाता। मैंने कई दफा अपनी बीवी से कहा कि वो भी खुद को बदले, नए दौर के साथ वो भी चलना सीख ले। वो घर से बाहर सोशल सर्कल बनाए ताकि उसे घर में तन्हाई महसूस न हो। लेकिन मैं जब घर आता तो वो मुझे घर में ही मिलती और हमेशा मुझसे शिकवे करती रहती। उसकी इस रवैश से तंग आकर मैंने घर आना छोड़ दिया। लेकिन मैं मर्द था, और वो भी जवान मर्द जिसकी जेब में पैसा भी था, तो मैंने बाहर दिलचस्पी तलाश करना शुरू कर दी। मेरी बहुत सी लड़कियों से दोस्ती हो गई, और कुछ दोस्तियां तो बहुत ही गहरी भी हो गई। मैं किसी भी गेट टुगेदर में अपनी दोस्तों को साथ लेकर चला जाता, और 1-2 दफा पहले कहने के बाद मैंने अपनी बीवी को कभी भी ऐसी जगह साथ चलने को नहीं कहा। अब तो मुझे घर कैद खाना लगने लगा था। यही वजह थी कि मैं हफ्तों पलट कर घर न जाता, और अगर मेरी बीवी मुझे फोन करती तो मैं मसरूफियत का बहाना करके फोन बंद कर देता। बाहर की रंग बरंगी दुनिया जो कभी मुझे ख्वाब लगा करती थी, अब वो मेरे दस्तरस में थी। तो फिर मैं पलट के घर क्यों जाता, उसी पुरानी बीवी के पास क्यों जाता जिसके पास मेरे लिए सिर्फ शिकवे शिकायत थे, और फिर मेरे पास जब हर रोज एक नई लड़की हो सकती थी, और मेरे पास कहने को सुनने को जब हर रोज एक नया मौजू हो सकता था, तो मैंने फिर अपनी पुरानी जिंदगी में बेजार ही होना था। रंग बरंगी तितलियां जैसी लड़कियां जब मेरे आगे पीछे फिरती थी और मुझसे प्यार का इजहार करती थी, तो मुझे अपनी पुरानी बीवी में क्या दिलचस्पी होती। इस सब के दौरान मैं तो जैसे अपनी पुरानी बीवी को भूलता जा रहा था। लेकिन एक दिन जब मैं अचानक घर गया तो मैंने देखा कि मेरी बीवी तैयार होकर बैठी है, और सबसे बड़ी बात यह है कि उस दिन उसने मुझसे शिकवे शिकायत भी नहीं किए, और जितना टाइम मैं रहा अच्छे तरीके से मुझसे बात करती रही। मैंने इस चीज को ज्यादा सीरियस नहीं लिया और वापस आ गया। लेकिन वक्त के साथ साथ मैंने अपनी बीवी में तब्दीली नोट करना शुरू कर दी। अब वो अक्सर शॉपिंग के लिए चली जाती, और अगर मैं घर आता तो वो मुझे घर पे ना मिलती। फोन करने पर यह बताती कि वो बाहर मसरूफ है। मैंने इस चीज पर गौर नहीं किया था, लेकिन वक्त के साथ साथ जब उसकी मसरूफियात बढ़ने लगी
तो मुझे अजीब लगने लगा। और मेरी वो बीवी जो घर से कभी बाहर अकेली गई ही नहीं थी, वो अब अकेली बाहर चली जाती और गाड़ी तक खुद ड्राइव कर लेती और ड्राइवर को साथ ना लेकर जाती। मुझे कुछ मालूम नहीं होता था कि वो कहाँ जाती है और क्या करती है। मैंने घर पर एक मुलाजमा रख दी और वो मुलाजमा मेरी जासूस भी कह सकते हैं। वो मुझे पल पल की खबर देती। मसला ये था कि मैं एक और लड़की के बारे में संजीदगी से सोच रहा था और उसे अपनी जिंदगी में शामिल करना चाहता था कि वो आज के दौर की लड़की थी, मेरे कंधे से कंधा मिलाकर चल सकती थी। और सबसे बड़ी बात कि वो एक अमीर कबीर खानदान से ताल्लुक रखती थी। अगर मेरा वहां रिश्ता हो जाता तो मेरे कारोबार को बहुत ज्यादा सहारा मिल जाता, लेकिन उसकी एक शर्त थी कि मैं पहली बीवी को तलाक दे दूं। तलाक तो मैं बगैर किसी वजह के भी दे सकता था, लेकिन उसकी दिन ब दिन की बढ़ती मसरूफियात और मेरी बीवी के बदलते हुए तेवर ने मुझे सब कुछ भुला दिया और मैं अपनी बीवी का राज जानने के चक्कर में लग गया। मेरे घर ना आने पर मुझे बार बार कॉल करती थी वही बीवी। अब तो कॉल ना करने या फिर ना आने पर एक लफ्ज ना कहती। मुझे लग रहा था कि शायद मेरी बीवी भी किसी और के प्यार में पड़ गई है और वो किसी और के चक्कर में है, और इस बात पर मुझे बहुत ज्यादा गुस्सा आता था। उस पर शक करने के चक्कर में मैं ये भूल गया था कि ये सब मैं भी तो करता हूं और मैं तो किसी दूसरी लड़की को अपनी जिंदगी में शामिल करने के लिए संजीदगी से सोच रहा था। तो अगर मेरी बीवी कुछ ऐसा कर रही है तो इसमें गलत क्या है? मुलाजमा जो मैंने अपनी बीवी पर नजर रखने के लिए घर में रखी थी, उसने मुझे बताया कि मेरी बीवी हर रोज 3 से 4 घंटों के लिए घर से गायब हो जाती है और वो कहाँ जाती है किसी को मालूम नहीं, और वापस आने पर इतनी थकी हुई होती है कि फौरन सो जाती है। अब मैंने सोच लिया था कि मैं खुद उसका पीछा करूंगा और देखूंगा कि वो कहाँ जाती है। एक दिन मैंने अपने दोस्त की कार ली और मेरी बीवी के जाने के टाइम पर उस गाड़ी में अपनी गली की नुक्कड़ पर खड़ा हो गया। मैंने देखा कि मेरी बीवी ने घर से अपनी गाड़ी निकाली और तेजी से मेन रोड की तरफ ले गई। मैं भी मुनासिब फासला रखकर अपनी गाड़ी उसके पीछे पीछे लेकर जाने लगा, लेकिन मेरी हैरत की इंतहा न रही जब मेरी बीवी ने एक पब्लिक पार्किंग में गाड़ी खड़ी की और उसके बाद वो वापस वहां से ना निकली। बहुत देर इंतजार करने के बाद जब मैं पार्किंग में गया तो मैंने देखा कि गाड़ी खड़ी है और लॉक है, लेकिन मेरी बीवी कहीं भी नहीं है। मैंने हर जगह देख लिया, लेकिन मुझे बीवी कहीं भी नजर ना आई। मुझे ऐसा लगा जैसे जमीन खा गई हो या आसमान निगल गया हो। मैंने बहुत देर इंतजार किया, मुझे वो नजर ना आई और ना ही कोई गाड़ी के पास आया और मैं वापस घर आ गया। मुलाजमा को फोन करने पर मालूम हुआ कि मेरी बीवी वहीं मखसूस 5 घंटे गुजार कर घर वापस आ गई है। अब तो मुझे अपनी बीवी पर शदीद गुस्सा आने लगा और शक होने लगा। मैं सिर्फ उस शक की बिना पर भी अपनी बीवी को तलाक दे सकता था और अपनी जिंदगी से निकाल सकता था, लेकिन मुझे उसका राज जानना था कि मेरी इतनी सीधी सादी घरेलू बीवी किस रास्ते पर चल निकली है और उसको उस रास्ते पर कौन लेकर गया है। एक दिन मुलाजमा ने बताया कि अजीब अजीब से लोग मेरे घर आते हैं, लेकिन अक्सर दरवाजा से वापस चले जाते हैं। लेकिन एक फकीर है जो रोज आता है और कभी कभार तो मेरी बीवी उसे अंदर भी ले आती है, और जब वो फकीर ड्राइंग रूम में आता है तो मेरी बीवी सख्ती से किसी को भी उस कमरे के करीब आने से मना कर देती है और दरवाजा बंद कर देती है। क्योंकि मेरा ड्राइंग रूम साउंड प्रूफ था, इसलिए आवाज बाहर नहीं आती होगी। ये तो मुझे यकीन था। अब तो मुझे मालूम हो गया कि मेरी बीवी सच में ही किसी चक्कर में है, लेकिन वो एक फकीर के साथ। क्या मेरी बीवी का म्यार इतना गिरा हुआ है कि वो एक फकीर के साथ रिलेशन भी है? अगर उसे रिलेशन में रहना ही था तो क्या इस दुनिया में कोई और इंसान नहीं मिला था? उस फकीर में ऐसा क्या था कि मेरी बीवी मुझे धोखा देकर उस फकीर को अहमियत दे रही थी? अब मुझे उस फकीर के बारे में जानने का तजस्सुस हो रहा था कि ऐसा उसमें आखिर क्या है
जो मुझ में नहीं है, और मेरे पास इतनी दौलत है कि मैं दुनिया की हर खुशी खरीद कर कि अपनी बीवी के कदमों में रख सकता हूं, लेकिन वो मेरे साथ खुश नहीं थी। हर वक्त शिकवे शिकायत करती रहती थी। जब से वो फकीर उसकी जिंदगी में आया है, ये सर से पांव तक बदल गई है। हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहती है। वो पहले बाहर नहीं जाती थी, अब अकेले बाहर चली जाती है और घंटों बाहर गुजार कर आती है, और उसकी ड्रेसिंग तक तब्दील हो गई है। अब वो जदीद लिबास भी पहन लेती है, और अब तो कभी कभार रातों को भी उठकर चली जाती है। तो क्या ये सब उस फकीर की सोहबत से था? ऐसे बहुत से सवालात थे जिनके जवाब सिर्फ मेरी बीवी के पास थे। और एक और चीज जो मुझे बहुत ज्यादा परेशान कर रही थी, वो ये थी कि अगर बीवी के ताल्लुकात उस फकीर के साथ थे, तो वो दूसरे लोग कौन थे जो मेरे घर में आते रहते थे। मैंने उस दिन के बाद बहुत दफा अपनी बीवी का पीछा करने की कोशिश की, लेकिन वो हमेशा ही गाड़ी किसी पब्लिक पार्किंग में खड़ी करती और गायब हो जाती। अब ये सोचने पर मजबूर हो गया था कि अगर उसका ताल्लुक फकीर से है, तो जाहिरी बात है उसे उस फकीर से मिलने के लिए किसी ऐसी जगह जाना पड़ेगा जहां उसके होने का चांस हो। लेकिन पब्लिक पार्किंग में मुझे वो कभी भी कहीं नजर नहीं आती। थोड़ी देर के लिए फर्ज कर लिया जाए कि मेरी बीवी किसी दूसरी गाड़ी में बैठकर चली गई है, तो फकीर के पास गाड़ी कहां से आई? और उसका ताल्लुक किसी और से है, तो फिर वो फकीर को घर में क्यों बुलाती है और उसके साथ इतना टाइम क्यों गुजारती है? मेरी बीवी मेरे लिए एक राज बनती जा रही थी। मैं जब घर जाता, वो अगर घर में होती तो मेरे साथ अच्छे तरीके से पेश आती और खाना पका कर खिलाती, बात करती, लेकिन अक्सर ही वो मुझे घर पे नहीं मिला करती थी। और जब भी कॉल करके पता करता तो कहती थी कि आपको कॉल करके आना चाहिए था। मुझे ये बात बहुत ज्यादा गुस्सा दिलाती थी। एक दफा दिल किया कि इससे खुद पूछ लूं, लेकिन फिर ख्याल आया कि जो इंसान इतना ज्यादा बदल सकता है, उसके लिए झूठ बोलना कौन सा गलत है। मैं उसे रंगे हाथों पकड़ना चाहता था, इसलिए मैंने मुलाजमा से कह दिया कि जैसे ही वो फकीर आए मुझे जरूर बताए। फिर एक दिन मैं ऑफिस में बैठा काम कर रहा था कि मुलाजमा का फोन आया कि अभी अभी वो फकीर आया है और मेरी बीवी उसे लेकर ड्राइंग रूम में गई है। मैंने फौरन सारे काम छोड़े और गाड़ी लेकर घर की तरफ निकल पड़ा। मैंने सोच लिया था कि आज तो उसे रंगे हाथों पकड़ लूंगा और उसको उसी वक्त तलाक देकर उस फकीर के साथ ही रुखसत कर दूंगा। जब उसके साथ रहेगी, सड़कों पर खाक छानेगी, तो उसे मेरी कदर याद आएगी। मैं ना जाने क्या क्या सोचता हुआ घर पहुंचा और जाते ही सीधा ड्राइंग रूम का दरवाजा बजाया। मेरी बीवी ने थोड़ी देर बाद दरवाजा खोला और मैं उसे आगे से हटाता हुआ सीधा ड्राइंग रूम में दाखिल हो गया। मुझे लगा कि वो फकीर सामने ही होगा और मैं सबूत के साथ अपनी बीवी पर इल्जाम लगा सकूंगा, लेकिन वो फकीर मुझे कहीं भी नजर ना आया। मैंने पूरा ड्राइंग रूम छान मारा, लेकिन वो फकीर ना मिलना था, ना मिला। मेरी बीवी बार बार पूछती, आप क्या ढूंढ रहे हैं, लेकिन मैंने उसे कोई जवाब ना दिया। जब सारा ड्राइंग रूम अच्छे तरीके से देख लिया, तो फिर मैंने उससे पूछा, कहाँ है वो फकीर जिसे लेकर ड्राइंग रूम में आई थी? तो कहने लगी, कौन सा फकीर? अगर यहां कोई फकीर होता तो आपको नजर ना आता? आप देख लें, अगर आपको कोई नजर आ रहा है तो बेशक अभी के अभी मेरी गर्दन उतार दीजिएगा। आप मेरे पास कोई सबूत तो था नहीं कि मैं उसे कहता कि तुम उसको अंदर लेकर आई थी। क्योंकि मुलाजमा के बारे में मैं उसे बता नहीं सकता था और फकीर मेरे सामने था नहीं। और अगर थोड़ी देर के लिए ये फर्ज कर लिया जाता कि मेरी बीवी ने उसे भगा दिया है, तो दरवाजा तो अंदर से बंद था और मेरी बीवी अंदर ही थी, तो फकीर कहां से भागा? क्योंकि दूसरे दरवाजे से तो मैं आया था। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि वो फकीर किधर गया है। उसे आसमान खा गया या जमीन निकल गई। मुझे याद आया कि जब मैंने अपनी बीवी का पीछा किया था तो वो भी ऐसे ही गायब हो गई थी, और एक दफा नहीं 3 दफा मैंने उसका पीछा किया और वो हमेशा ही गायब हो जाती। मैंने सोचा कि लगे हाथों इससे ये भी पूछ लिया जाए कि मेरे पूछने पर पहले तो वो नाराज हुई,
کہ آپ نے میرا پیچھا کیا ہی کیوں؟ لیکن پھر اس نے مجھے بتایا کہ وہ تو فلاں فلاں دن اس پارکنگ میں گاڑی کھڑی کر کے دوسری سائیڈ اس پلازا میں گئی تھی یا فلاں شاپنگ مال میں گئی تھی، اور جب میں نے لوکیشن چیک کی تو اس پارکنگ کے قریب ہی وہ جگہ موجود تھے جس کے بارے میں میری بیوی نے بتایا تھا۔ اب مجھے اپنے شک پر ندامت ہو رہی تھی۔ میں نے بیوی کو تو کچھ نہ کہا، لیکن باہر جا کر ملازمہ کو اسی وقت فارغ کر دیا کہ وہ مجھے غلط گائیڈ کر رہی تھی۔ میں نے بیوی سے معافی مانگی اور مطمئن ہو کر واپس اپنے آفس چلا گیا، لیکن شام کو جب واپس آیا تو میری بیوی گھر پر نہیں تھی۔ مجھے خیال آیا مجھے سوسائٹی کے چوکیدار سے پوچھنا چاہیے۔ میں نے اس سے باتوں میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ میری بیوی تو دن میں 2-3 دفعہ لازمی باہر جاتی ہے اور کبھی کبھار تو رات کو بھی چلی جاتی ہے۔ میں نے اس سے اس فقیر کا حلیہ بتا کر پوچھا کہ کیا ایسا آدمی کوئی کبھی یہاں آیا ہے؟ تو جو کچھ چوکیدار نے بتایا وہ میرے اوسان خطا کرنے کے لیے کافی تھا۔ میں نے اپنی بیوی کو اسی وقت فون کیا اور اسے کہا کہ وہ جہاں بھی ہے مجھے اپنی لوکیشن بھیجے، میں وہاں آنا چاہتا ہوں۔ اس نے مجھے اپنے فون سے لائیو لوکیشن بھیج دی۔ جب میں وہاں گیا تو وہ شاپنگ مال تھا۔ میری بیوی فوڈ کورٹ میں میرا انتظار کر رہی تھی۔ میں نے دیکھا کہ اس نے کوئی شاپنگ نہیں کی تھی۔ میں نے جب اس سے پوچھا کہ اگر وہ شاپنگ مال میں آئی تھی تو اس نے کوئی شاپنگ کیوں نہیں کی، تو اس نے کہا کہ وہ تو میرا انتظار کر رہی تھی کیونکہ میں نے اسے کہا تھا کہ میں آنے والا ہوں، میرے ساتھ شاپنگ کرنا چاہتی ہے۔ اگر یہ سب وہ مجھے چوکیدار سے بات کرنے سے پہلے کہتی تو شاید میں اس بات پر بہت خوش ہوتا کہ میری بیوی تو میری کتنی پرواہ کرتی ہے۔ لیکن اب مجھے معلوم تھا کہ میں جو بھی سوال کروں گا اس کا جواب میری بیوی کے پاس ہوگا، لیکن اب مجھے اس کی کسی بات پر یقین نہیں رہا تھا۔ مجھے پتہ چل گیا تھا کہ وہ اپنی باتوں سے خود کو ہمیشہ بچا لیتی ہے اور میں کوئی ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے اسے کچھ بھی نہیں کہہ سکتا۔ اس وقت تو میں اسے لے کر واپس آ گیا، لیکن اب میری جاسوس کا کردار وہ چوکیدار کر رہا تھا۔ میں نے اپنے وکیل سے کہہ کر طلاق کے کاغذات تیار کروا لیے اور اپنی گرل فرینڈ کو بھی بتا دیا کہ میں بہت جلد اپنی بیوی کو طلاق دینے والا ہوں اور وہ شادی کی تیاریاں شروع کر سکتی ہے۔ ایک دن میں اچانک سے گھر آیا تو دیکھا کہ میری بیوی کہیں جانے کے لیے تیار ہے، اور اس کا حلیہ دیکھ کر مجھے حیرت ہونے لگی کیونکہ اس نے ڈریس پینٹ اور شرٹ پہنی تھی، اوپر جیکٹ پہن رکھی تھی۔ یہ میری وہی بیوی تھی جسے اگر میں شرٹ پہننے کو کہہ دیتا تو وہ بھی غصہ ہو جاتی تھی۔ جب میں نے اس سے پوچھا کہ وہ کہاں جا رہی ہے اور اس نے یہ کیا حلیہ بنایا ہوا ہے، تو اس سے کوئی جواب نہ بن پڑا اور وہ بات ادھر ادھر کرنے لگی۔ اصل میں آج میں نے دروازہ نہیں بجایا تھا بلکہ چابی سے دروازہ کھول کر خود ہی اندر آ گیا تھا، اور اس طرح وہ شاید رنگے ہاتھوں پکڑی گئی۔ میں نے اسے کہا کہ میں آج فارغ ہوں، اس لیے وہ جہاں بھی جا رہی ہے میں اس کے ساتھ جاؤں گا، بلکہ دونوں ساتھ چلتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں۔ لیکن یہ بات سن کر اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا اور وہ کہنے لگی کہ چھوڑ دیں، اگر آپ فارغ ہیں تو ہم گھر میں ہی رہ لیتے ہیں۔ میں نے اسے کہا کہ نہیں، اگر وہ باہر جانے کے لیے تیار ہے تو باہر ہی چلے جاتے ہیں، لیکن اس کے انداز سے لگ رہا تھا کہ وہ میری یہ بات سن کر پریشان ہو گئی ہے۔ یہ تو مجھے معلوم تھا کہ وہ کبھی بھی مجھے اپنے ساتھ باہر نہیں لے کر جائے گی، لیکن اس کا سچ سامنے لانے کے لیے میں نے یہ بات کہی تھی۔ وہ میری بات سن کر بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھی اور ان سے بات بدلنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن اس دوران میں نے دیکھا کہ بار بار اس کا فون بج رہا تھا اور اس پر میسج آ رہے تھے۔ ہر میسج پر اس کے چہرے کا رنگ بدل جاتا اور وہ پریشانی سے کبھی مجھے اور کبھی فون کو دیکھتی۔ میں نے یہ دیکھ کر اس کے ہاتھ سے فون لے لیا کہ میں دیکھوں کس کے میسج آ رہے ہیں، لیکن اس نے فوراً میرے ہاتھ سے فون دوبارہ لینے کی کوشش کی اور اسی وقت فون رنگ ہونا شروع ہو گیا۔ فون پر کچھ عجیب سا نام لکھا ہوا آ رہا تھا۔ میں نے فوراً سے کال اٹینڈ کر کے کان کے ساتھ فون لگایا تو آگے سے ایک لڑکا بول رہا تھا، کہاں ہو یار، کب سے انتظار کر رہا ہوں، تم تو ہمیشہ ٹائم پر آ جاتی ہو، آج کیا ہوا ہے؟ جلدی آؤ، ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہوتا، آگے لوگ انتظار کر رہے ہوں گے۔
اور تمہارا ہونا کتنا ضروری ہے تمہیں معلوم ہے نا، اس لیے جلدی سے آ جاؤ۔ اگر تم نہ آئی تو میں 5 منٹ میں تمہارے گھر آ جاؤں گا۔ لڑکے نے تو یہ کہہ کر کال بند کر دی، لیکن اس کے لہجے میں موجود بے تکلفی نے میرا دماغ معاف کر دیا۔ میں نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ یہ کون ہے اور تم کہاں جا رہی تھی؟ اس سے کوئی جواب نہیں بن رہا تھا اور وہ خاموش ہو گئی۔ میں تو پہلے ہی اس سے پیچھا چھڑوانا چاہتا تھا۔ میں نے اسے بہت برا بھلا کہا اور طلاق کے پیپر پر سائن کر کے اس کے سامنے رکھ دیے۔ اس نے خاموشی سے وہ پیپر اٹھائے، اپنے بیگ میں ڈالے اور ایک لفظ بھی بولے بغیر اپنا سامان اٹھا کر گھر سے چلی گئی۔ اور اس کو سامان اٹھا کر جاتا دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی۔ وہ تو جیسے پہلے ہی تیار کر کے بیٹھی تھی، اور جو اس کو طلاق دینے کے بعد تھوڑا بہت دکھ مجھے ہو رہا تھا وہ سامان دیکھ کر ختم ہو گیا کہ اگر میں اسے طلاق نہ دیتا وہ تو مجھے خود ہی چھوڑ کر جانے والی تھی۔ تو میں نے طلاق دے کر اس کی مشکل آسان کر دی ہے۔ اس کے جانے کے کچھ دن کے بعد گزرتے گزرتے میں نے چوکیدار سے پوچھا کہ کیا وہ فقیر اب بھی آتا ہے؟ تو اس نے بتایا کہ بہت دنوں سے وہ فقیر نہیں آیا۔ میں نے اس سے کہا کہ وہ فقیر آئے گا بھی نہیں، کیونکہ میں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی ہے۔ اور اس پر چوکیدار نے کہا کہ صاحب آپ نے تو اچھا کیا، جو عورت اپنے اتنے اچھے شوہر کے ہوتے ہوئے ایک فقیر کے ساتھ تعلق رکھے اسے تو گھر میں رکھنا ہی نہیں چاہیے۔ اصل میں مجھے اس چوکیدار نے بتایا تھا کہ اس نے اس فقیر کو بہت دفعہ ہمارے گھر میں آتے جاتے دیکھا ہے، اور تو اور جس دن میں ملازمہ کے بتانے پر گھر آیا تھا اس دن بھی وہ فقیر ہمارے گھر گیا تھا، اور میرے گھر میں جانے کے تھوڑی دیر کے بعد وہ واپس نکلا تھا۔ مجھے نہیں معلوم کہ وہ فقیر اس دن کہاں سے نکل کر گیا تھا، لیکن مجھے یقین ہو گیا تھا میری بیوی نے مجھ سے جھوٹ بولا ہے، اور شاید یہی وجہ تھی کہ اب میں اس کی کسی بات پر یقین نہیں کر رہا تھا، اور میں نے اس سے پیچھا چھڑا لیا تھا۔ میں نے دوسری شادی کر لی، اور میں دوسری شادی سے بہت خوش تھا۔ میری بیوی بہت سوشل تھی، اور اس کی وجہ سے مجھے کاروبار میں بھی بہت زیادہ فائدہ ہونے لگا تھا۔ لیکن کبھی کبھار مجھے اپنی شادی کے پہلے 3 سال یاد آتے ہیں۔ میرے پاس اتنا پیسہ نہیں تھا، لیکن میری بیوی میرا بہت خیال رکھتی تھی، میری چھوٹی چھوٹی ضروریات میں خوشیوں کا خیال رکھتی تھی، اور مجھے ذہنی سکون تھا۔ مجھے دکھ ہوتا ہے جب مشکل وقت تھا وہ میرے ساتھ رہی، لیکن جب آسان وقت تھا تو اس نے مجھے دھوکہ دے دیا، اور کبھی اس پر غصہ آتا اور کبھی ترس آتا۔ تقریباً 1 سال بعد میرا ایک کام کے سلسلے میں خفیہ پولیس کے دفتر میں جانا ہوا۔ وہاں بیٹھا ہی ہوا تھا کہ مجھے وہ مانوس سی آواز سنائی دی۔ میں نے مڑ کر دیکھا تو پتھر کا ہو گیا۔ وہ کوئی اور نہیں میری سابقہ بیوی تھی، جو کسی انسپیکٹر کو کسی بات پر ڈانٹ رہی تھی۔ میں فوراً اٹھ کر اس کے پاس گیا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس نے مجھے کہا کہ میں حد میں رہ کر بات کروں، کیونکہ اس وقت میں خفیہ والی سے بات کر رہا ہوں، اور وہ جو فقیر میرے گھر میں آتے تھے یا وہ دوسرے لوگ جن کی وجہ سے میں اس پر شک کرتا تھا، وہ سب خفیہ پولیس کے بندے تھے، اور فقیر اس کا بھائی تھا۔ اصل میں اسے معلوم ہو گیا تھا کہ میں دوسری لڑکیوں کے چکر میں ہوں اور جلد یا دیر دوسری شادی کر لوں گا، اس لیے اس نے اپنا مستقبل مضبوط کرنے کے لیے یہ رستہ ڈھونڈ لیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں معافی کیسے مانگوں، لیکن اس کے لیے الفاظ نے میری یہ مشکل بھی آسان کر دی۔ آپ کو معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، میں ماضی بھلا چکی ہوں، اور اب میں حال میں جی رہی ہوں، اور مستقبل میں نے اس ملک اور قوم کے لیے وقف کر دیا ہے۔ لیکن اب جس سے آپ نے شادی کی ہے اسے دھوکہ دینے کا سوچیے گا بھی مت، کیونکہ وہ میری طرح غریب کی بیٹی نہیں ہے۔ اگر آپ نے اس کو دھوکہ دیا تو اس دفعہ آپ خود مشکل میں آ جائیں گے۔ یہ کہہ کر وہ چلی گئی، لیکن میرے لیے سوچوں کے بہت سے راستے کھول گئی۔ میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے۔ اس کا تو ماضی میرے سامنے تھا، اس نے اتنے سال میرے ساتھ گزارے تھے۔ جب میں اس کا کردار جانتا تھا تو میں نے اس پر شک کیا بھی کیسے، لیکن اب پچھتانے سے کچھ حاصل نہیں ہو سکتا تھا، اس لیے میں وہاں سے واپس آ گیا۔ لیکن آج بھی یہ پچھتاوا میرے دل سے نہیں جاتا کہ میں نے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے۔